बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों सुनते कानों, आपको मियां तनवीर अहमद का सलाम पहुँचे। डिजिटल कॉरिडोर में आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम आपके लिए कहानियाँ, हिकायात और नज़में वगैरह लेकर आते रहते हैं। आज भी हम आपके लिए जो कहानी लेकर आए हैं उसका उन्वान है एहसास। तो कहानी को शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन्होंने हमारे चैनल डिजिटल कॉरिडोर को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल डिजिटल कॉरिडोर को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लुकिंग विद आइज लिसन टू यू, you are creating by Mian Tanveer Ahmad in the digital corridor. You are created with a welcome. The title of this is Ehsaas Stories. Before starting the stories, I have requested to all of my friends who have not subscribed to our channel Digital Corridor, please subscribe to our channel Digital Corridor and press the bell icon so that keep getting notification of our coming videos. So without wasting our time, we start our story. The title एहसास। तो दोस्तों, वक्त को शुरू किए बगैर हम अपनी कहानी को शुरू करते हैं जिसका उन्वान है एहसास। उमर और हादी को सैर करने का बहुत शौक था। इतवार की छुट्टी थी। दोनों ने जंगल जाकर घूमने का मंसूबा बनाया। उससे पहले वो जंगल कभी नहीं गए थे। जंगल की पुरसुकून खामोशी में दरख्तों के दरमियान चलते चलते उनकी नज़र एक नन्हे से खरगोश पर पड़ी जो उनकी तरफ मासूमाना नज़रों से देख रहा था। उमर ने अपने बैग से बिस्किट निकाल कर खरगोश को दिया, जिसे वो मुंह में दबाकर एक तरफ भाग गया। दोनों ने जंगल में खूब मज़े किए, तितलियों के पीछे भागे, घास में लोट पोट हुए, दरख्तों पर चढ़े और उतरे। खाना खाकर दोनों ने वापस घर जाने का इरादा किया, मगर ये क्या, वो दोनों चारों तरफ से घने दरख्तों में घिरे हुए थे और वो फैसला नहीं कर पा रहे थे कि वापसी के लिए किस तरफ जाएं। उमर का ख्याल था कि दाएं तरफ से वापसी का सफ़र शुरू किया जाए, जबकि हादी बाएं तरफ जाना चाह रहा था। उमर डर रहा था कि वो किसी जंगली जानवर के हत्थे न चढ़ जाए। अचानक दरख्त के पीछे से नन्हा खरगोश निकला और उमर के पाँव पर अपना सर रख सहलाने लगा। देखो हादी, ये वही खरगोश है जिसे हमने बिस्कुट दिया था। उमर बोला। खरगोश चंद कदम आगे गया और वापस पलट कर उनके पास आया। ऐसा 3 मरतबा हुआ। चौथी मरतबा जब खरगोश आगे बढ़ा तो वो दोनों भी उसके पीछे पीछे चलने लगे। थोड़ी देर चलने के बाद वो दोनों खरगोश के साथ जंगल से बाहर मौजूद थे। उन्होंने शुक्रिया के तौर पर बचा हुआ बिस्किट खरगोश को दिया, जिसे उसने फौरन मुंह में दबा लिया। वो दोनों हंसी खुशी अपने घर को रवाना हो गए। तो दोस्तों, एहसास बहुत बड़ी चीज़ है जो कि जानवरों में पाया जाता है। हमें भी एक दूसरे का एहसास करना चाहिए। मुश्किल में एक दूसरे का साथ देना चाहिए। अगर एहसास है तो हम हैं, अगर एहसास नहीं है तो हम एक दूसरे के हमेशा दुश्मन की तरह बने रहेंगे। हमेशा अपने आप में एहसास पैदा करें। जब एहसास है तो ज़िंदगी है। एहसास फासलों का एहसास तब हुआ जब मैंने कहा ठीक हूँ और उसने कहा। एक सवालिया निशान बन जाता है अगर आप इसको गौर से देखें। तो इसी तरह हमारा निज़ाम अल्लाह पाक के निज़ाम के साथ है। ये एहसास कि अल्लाह मुझे देख रहा है, कायनात की सबसे बड़ी दौलत है। अगर ये एहसास ही हम अपने आप के दिल में बिठा लें तो यही काफ़ी है। तो कायनात में जो सबसे बड़ी चीज़ है वो एहसास है। एहसास के अलावा और कुछ भी नहीं है। कुछ तकलीफ़ें ऐसी होती हैं जिस पर माफ़ तो किया जा सकता है, पर ताल्लुक़ नहीं रखा जा सकता, मगर उसके मुतल्लिक़ एहसास ज़रूर रखा जा सकता है।
اگر آپ چاہیں تو، ادروائز اپنے دل سے اگر آپ احساس کو نکال بھی دیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ابھی ایسے الفاظ ایجاد نہیں ہوئے جو احساس کو بیان کر سکیں۔ احساس کی دنیا، الفاظ کی دنیا بہت آگے ہے۔ تو یہ کورس بہت قیمتی کورس ہے، میں اس کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، لازمی طور پر سنیے گا۔ ابھی ایسے الفاظ ایجاد نہیں ہوئے جو احساس کو بیان کر سکیں۔ احساس کی دنیا الفاظ کی دنیا سے بہت ہی آگے ہے۔ تو دوستو اس چیز کو اچھی طرح یاد کر لیں۔ جو کورس زندگی میں آپ کے ہمیشہ کام آئے گا، جو کبھی آپ نے پڑھا نہیں ہوگا وہ میں نے اس اسٹوری میں پڑھ دیا ہے، 2 دفعہ میں نے پڑھا ہے۔ اس پر عمل کیجیے گا۔ زندگی کی اساس اصل میں احساس پر قائم ہے۔ ہمیشہ احساس کریں ایک دوسرے کا، مشکل وقت میں ایک دوسرے کے کام آئیں، کیونکہ اگر آپ ایک دوسرے کے کام آئیں گے تو احساس پیدا ہوگا۔ اس میں غمی اور خوشی کا احساس بہت ہی اہم ہے۔ اگر آپ کسی کا اگر آپ کسی کی خوشی میں شامل ہوتے ہیں تو اس کو خوشی کا احساس ہوگا تو وہ آپ کی خوشی میں بھی شامل ہوگا۔ اگر آپ کسی کی غمی میں شامل ہوتے ہیں اور غمی کی حالت میں بھی وہ آپ کا احساس کرے گا، اگر آپ اس کی غمی کی حالت میں بھی شامل ہوئے ہوں گے۔ اگر ادروائز آپ اس چیز کی پرواہ بھول جائیں کہ وہ کوئی آپ کا احساس کرے گا۔ آغاز پر اعتبار نہ کیجیے، سچے الفاظ آخری لمحوں میں لیے جاتے ہیں، لہذا یہ سچے الفاظ ہیں احساس کے۔ دیکھیں نا، ایک کہانی میں، سٹوری میں خرگوش جو راستہ دکھاتا ہے وہ احساس ہے۔ اس نے کیا، ایک چھوٹا سا بسکٹ جو خرگوش کو دیا اور وہ گھنے جنگل میں چلے گئے۔ گھنے جنگل میں جا کر انہوں نے کیا دیکھا، ہنس کے، اور ان کو راستہ کس نے دکھایا؟ ایک خرگوش نے، جو کہ بسکٹ کا جو کہ بسکٹ تھا اس کے پاس، جو اس نے کھلایا تھا، اس کا بدلہ اس نے اس کو اس حالت میں دیا۔ اپنے آنسوں کو اتنا مہنگا کر دو کہ کوئی انہیں خریدنے کی کوشش نہ کرے، اور اپنے مسکراہٹ کو اتنا سستا کر دو کہ ہر کوئی اسے پانے کی چاہت کرے۔ یہ ہے احساس، یعنی کہ اپنے آنسوں کو اتنا مہنگا کر دیں کہ کوئی خرید نہ سکے۔ ٹھیک ہے، اپنے اندر ایسا احساس پیدا کریں، ایسی مسکراہٹ لے کر آئیں اور اس کو اتنا سستا کر دیں کہ ہر کوئی اس کو پانے کی چاہت کرے۔ دوستو یہی احساس ہے، یہی سب سے بڑی چیز ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے دوست تنویر احمد کو اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ جنہوں نے ہمارے چینل ڈیجیٹل کوریڈور کو سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی وہ ہمارے چینل ڈیجیٹل کوریڈور کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ I requested to my all friends who have not subscribed to our channel Digital Corridor, please subscribe to our channel Digital Corridor and press the bell icon so that keep getting notification of upcoming videos. So without wasting time, we will close our story so that give a permission to complete this end of my stories, so that's I will give you. اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب کا حامی نصر ہو۔